अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं समी इब्राहिम। आज 7 फरवरी है और सोमवार का दिन सन 2022। पाकिस्तान में इस वक्त मीडिया पर ये ख़बरें चल रही हैं कि तहरीक अदम एतमाद के लिए पीपल्स पार्टी और नून लीग में एतमाद हो गया है, आपस में राज़ीनामा हो गया है, आपस में एक एग्रीमेंट उनका हो गया है। और अब आसफ़ अली ज़रदारी साहब जो हैं वो अलाइज़ जो हैं हुकूमत के, उनकी इमदाद लेने के लिए मुलाकातों का सिलसिला उन्होंने जारी कर रखा है। आज चौधरी परवेज़ इलाही साहब से मुलाकात थी और सारा मीडिया जो है इस वक्त जो ख़बरें चला रहा है उसमें कि बस इमरान खान की हुकूमत जो है वो जाने वाली है और अपोजिशन जो है वो एक पेज पे आ गई है। और परवेज़ इलाही साहब भी साथ जाने वाले हैं। एक ऐसा उन्होंने सिलसिला वहाँ पे चलाया है जिससे एक चीज़, एक तासुर देना मकसूद है कि इमरान खान साहब की जो हुकूमत है वो चंद दिनों की मेहमान है, वो जाने वाले हैं। और ये, मैं कुछ लोगों से मेरी बात हुई, मैं आपको बताऊंगा कि ये वाकई कोई तहरीक अदम एतमाद है या एक नया पॉलिटिकल स्टंट है और इसके मकासद क्या हैं, और जो अलाइज़ हैं क्या वो इमरान खान साहब को छोड़ जाएंगे। तो जो चीज़ें मुझे मालूम हुई, जो मेरे सामने आई, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले तो आप यकीन करें कि कोई इस बात का तहरीक अदम एतमाद वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ आने का इम्कान ही नहीं है। आज जो सबसे पहले जो ज़रदारी साहब की जो मीटिंग थी, परवेज़ इलाही साहब के घर वो गए चौधरी शुजात साहब से मिलने के लिए। दर हकीकत वो चौधरी शुजात साहब की इयादत के लिए थी क्योंकि वो बीमार थे बहुत अरसा और हॉस्पिटल से वापस आए तो ज़रदारी साहब लाहौर गए तो उन्होंने उनसे मुलाकात करनी थी। एक तो बड़ी वजह मुलाकात की ये थी। और ये जो चौधरी हाउस में वज़ीर आज़म आसफ़ अली ज़रदारी साहब कोई पहली दफ़ा नहीं गए। गुज़श्ता 3 साढ़े 3 साल में 4-5 मरतबा वो वहाँ पर जा चुके हैं। अब वहाँ पर हुकूमती जो इस वक्त जो सूरत हाल है उस पर बात हुई, मुख्तलिफ़ चीज़ों पर गुफ्तगू हुई। लेकिन मैं ये आपको मुझे ज़राए ने बताया, बड़े वसूख से मैं ये आपको बात कह रहा हूँ कि बाकायदा तौर पर तहरीक अदम एतमाद वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ पेश करने के हवाले से और परवेज़ इलाही साहब और मुस्लिम लीग काफ की हमायत लेने के हवाले से कोई गुफ्तगू नहीं हुई। कोई बाकायदा तौर पर कोई गुफ्तगू नहीं हुई और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पर बात नहीं हुई। मुख्तलिफ़ सियासी मामलात पर बात हुई है, मुख्तलिफ़ इश्यूज़ पर बात हुई है और एक कुछ चीज़ों पर कंसर्न का भी इज़हार किया गया। लेकिन पर्टिकुलरली इमरान ख़ान को हुकूमत से हटाने के लिए तहरीक अदम एतमाद पर किसी तरह की भी कोई बात नहीं हुई। तो ये जो सारी हिकमत अमली है, इसमें आप ये देखें, मीडिया जो रिपोर्ट कर रहा है, नून लीग जो तासुर दे रही है या और जमातें जो तासुर दे रही हैं, या वो जो सहाफ़ी जिनका मैं पिछले 2-3 दिनों से मुसलसल ज़िक्र कर रहा हूँ, जिनका काम ही ये है कि वो परसेप्शन बनाते हैं, नैरेटिव बनाने की बात करते हैं, ख़बर की बात नहीं होती उनके पास। ये एक इसलिए सारा ये तासुर दिया जा रहा है। मीडिया में इमरान ख़ान की हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद की बात इसलिए की जा रही है ताकि जो एक कामयाब दौरा चीन था उससे तवज्जो हटाई जा सके। पाकिस्तान ने वहाँ पर जो कुछ हासिल किया, जिस तरह चाइना ने, मैंने कल भी आपसे ये बात कही थी, खुलकर पाकिस्तान की मदद की, पाकिस्तान की हमायत की, कश्मीर पर बात की और फिर उसके बाद वहाँ पर पुतिन जो हैं उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म को दावत दी और वज़ीर-ए-आज़म वहाँ पर जा रहे हैं। और आज मैं आपको एक और ख़बर दे रहा हूँ, ये बात अभी इत्तलात चल रही हैं कि वज़ीर आज़म साहब, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान, इस बात का कवी इम्कान है कि शायद पुतिन के दौरे के बाद 1 महीने या 6 हफ़्ते के अंदर अंदर वो भी एक पुतिन जो हैं, यानी इमरान ख़ान साहब जब अभी मिलेंगे फरवरी के आखिर में, उसके 6 हफ़्ते में या 1 महीने में पुतिन पाकिस्तान आएंगे और वो बाकायदा तौर पर एक सेरेमनी होगी, पूरी दुनिया को बताया जाएगा कि इन मंसूबों पर रशिया पाकिस्तान की मदद कर रहा है। तो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है, लेकिन मीडिया इसका जिक्र नहीं कर रहा, इसलिए कि ये जो इस वक्त करप्शन में लुथड़े हुए सियासतदान हैं जिनको आवाम रिजेक्ट कर चुके हैं, ये अपनी साख जो वो समझते हैं कि उनकी जो कोई साख है उसको बचाने के लिए, एक ये तासुर देने के लिए कि इंस्टेबिलिटी है, ये तासुर देने के लिए कि इमरान खान जा रहे हैं, ये तासुर देने के लिए कि एस्टैब्लिशमेंट और इमरान खान के बीच में कोई दूरी है, ये सारा मामला
عدم اعتماد کی بات ہو رہی ہے. اب ذرا غور سے دیکھیں، یعنی جو اس وقت حکومت کے الائز ہیں ان میں سے پرویز الہی صاحب تو بالکل ان کو نہ تو وہ نواز شریف پر اعتماد کرتے ہیں، نہ وہ شہباز شریف پر اعتماد کرتے ہیں. ان کے قریبی ساتھی جانتے ہیں کہ پرویز الہی صاحب اظہار کر چکے ہیں اس بات کا کہ کئی دفعہ جھوٹے وعدے کیے ہیں نواز شریف نے اور شہباز شریف نے، اور وہ کسی طرح سے بھی ان پر اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ چیپٹر تو اس لحاظ سے ختم ہے. ایم کیو ایم جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے خلاف اس وقت نکلی ہوئی ہے. وہ نون لیگ کے پاس آئے ہیں. وہ جہاں پر بھی جاتے ہیں ایم کیو ایم کے قائدین وہ یہ کہتے ہیں کہ سندھ کا ستیہ ناش کر دیا پاکستان پیپلز پارٹی نے. تو ان کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ آصف علی زرداری صاحب کا جو انیشیٹو ہے تحریک عدم اعتماد کا، اس میں وہ زرداری صاحب کو ساتھ دیں گے، کیونکہ وہ تو کراچی میں ڈسے ہوئے ہیں. وہ تو پورے ہر جگہ جا کر یہ بتا رہے ہیں کہ جناب یہ کراچی کو انہوں نے برباد کر دیا. اسی طرح جی ڈی اے وہ رائیول ہے پیپلز پارٹی کی سندھ رورل میں، تو ان کا بھی کوئی اس لحاظ سے کوئی کسی طرح سے بھی کوئی امکان نہیں ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کے پیچھے لگیں. اس ساری گیم میں میڈیا میں جو کچھ بھی ہوئی ہے، زرداری صاحب نے اگر آپ غور سے دیکھیں تو اپنے آپ کو ریلیونٹ منوا لیا پھر دوبارہ. شہباز شریف صاحب ہوں، مریم صاحبہ، حمزہ، نواز، مسلم لیگ نون، سارے کے سارے اب آصف علی زرداری کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ آصف علی زرداری کوئی پتہ نہیں بیچ میں سے کوئی ایسی گدڑ سنگھی نکالیں گے، اور جس طرح یوسف رضا گیلانی بن گئے تھے سینٹ کے سینیٹر بنے، اور پھر اس کے بعد وہ قائد حزب اختلاف وہاں پر بن گئے، اب زرداری صاحب کوئی ایسا کام کریں گے کہ جان چھوٹ جائے گی عمران خان صاحب سے. ایسا نہیں ہونے والا. زرداری صاحب ایک بڑے ذہین سیاستدان ہیں. انہوں نے اپنے آپ کو وہ ریلیونٹ بنایا ہے، اپنے آپ کو پالیٹکس میں دوبارہ وہ ان کیا ہے، اور یہ ساری جماعتیں چاہے مولانا فضل الرحمان ہے، چاہے شہباز شریف ہے، نواز شریف ہے، اب سب پھر ان کے پیچھے وہ جا رہے ہیں. اور یہ وہ ان کی سیاست کے لیے یہ بہت ہی ضروری تھا، اور وہ اس میں کامیاب ہو گئے ہیں. دوسری طرف حکومت کی ہمیں تھوڑی کمزوری نظر آ رہی ہے کہ اتنا بڑا دورہ وزیر اعظم عمران خان کا، اتنی بڑی کامیابی پاکستان کی ڈپلومیٹک، روس کے ساتھ آپ کے تعلقات بننے جا رہے ہیں، گیس پائپ لائن کا پروجیکٹ ہو رہا ہے، اور بہت سارا تعاون کی راہیں ان کے ساتھ کھل رہی ہیں، لیکن میڈیا کے اوپر اس کی بجائے تحریک عدم اعتماد کی جھوٹی خبر، ایک شوشہ، اس پر یہ ساری بات چیت ہو رہی ہے، اور جو حکومت نے، جو عمران خان صاحب نے گین کیا اس کے بارے میں بات نہیں ہو رہی. بس آخر میں صرف یہ کہوں گا کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر پریزیڈنٹ پوٹن عمران خان کو رشیا بلا رہے ہیں تو ان کو یہ پتہ ہے کہ ابھی عمران خان کا مستقبل ہے، عمران خان نے سروائیو کرنا ہے، پاکستان میں رہنا ہے، حکومت کرنی ہے. وگرنہ پوٹن جن کا تعلق کے جی بی سے ہے، جو ہر کام، جو کھانا بھی انٹیلیجنس سے پوچھے بغیر نہیں کھاتے، وہ عمران خان صاحب کو کیوں بلاتے؟ اور پھر 1.5 مہینے کے بعد، وزیر اعظم عمران خان کے دورے کے 1.5 مہینے بعد وہ اگر پاکستان آنے کا پلان کر رہے ہیں تو وہ کیوں کوئی سٹیبلٹی انہوں نے دیکھی ہے تو وہ کر رہے ہیں. پاکستان کی فوج اس وقت وزیر اعظم کے ساتھ ہے، اور کوئی کسی طرح کی بھی سازش نہیں ہے. اور یہ جو چھوٹے گروپس ہیں یہ سارے کے سارے آنکھوں کے اشارے دیکھتے ہیں، کوئی اشارہ نہیں ہو رہا، اور اپوزیشن جو ہے یہ جو ایک چائے کی پیالی میں طوفان برپا کرنے کی بات چیت کر رہے ہیں، اس میں ناکام ہوں گے. اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.